बनाना। हाँ हाँ हाँ, बोलो आपने ना। परसों बोला था ना, एक पैराग्राफ को सलीस बनाना है। अच्छा, वो मैं देखूंगी आपको भी, पहले मैं आपको समझाऊंगी पढ़ाऊंगी, फिर मैं वो देखूंगी सीरीज आपका। चलो, ओके तो मैम। इस तरह से मैंने आपको बताया है कि गजल के क्या माने होते हैं। डिक्शनरी में गजल के क्या माने हैं। गजल में डिक्शनरी के माने हैं अवरतों से बातें करना या अवरतों के बारे में बातें करना। तो जो गजल है, गजल की ये सनफ है, तो उस तंत्र सखर को कहते हैं गजल, जिसके पहले पहले शायर के दोनों मिसरे आपस में हम काफिया, हम रदीफ और हम बैर होते हैं। काफिया बोलते हैं कि जो पहला शायर होता है तो उसके हर एक शायर के दो मिसरे होते हैं। तो मिसरे जो होते हैं वो एक ही वजन पर खत्म हो जाते हैं। अगर के होगा एक मिसरा, दूसरा भी उस पर भी लास्ट वर्ड होगा यही, रे होगा लास्ट वर्ड, तो दूसरे मिसरे का भी ये होगा। इस तरह उसको कहते हैं हम काफिया। और काफिया से पहले जो लफ्ज होता है वो ही एक ही वजन का होता है, तो उसको कहते हैं हम रदीफ। जब काफिया रदीफ बराबर होती हैं तो उसको कहते हैं हम बहर। बहर कहते हैं समंदर को, किनारे को बहर कहते हैं। और बाकी तमाम अशार जो होते हैं पहले शार के काफिया, रदीफ और वजन पर कहे जाते हैं। जिस तरह से पहले शार के काफिया होते हैं, रदीफ होते हैं, वजन होता है, उसी वजन पर बाकी शार भी कहे जाते हैं। माने के लिहाज से गजल का हर एक मुकम्मल इकाई होता है। हर एक शार में एक बात पूरी तरह से वाजे की जाती है, बताई जाती है। और शार इसमें गजल की सबसे एक जो बात और है वो ये है कि गजल का जो हर एक शार होता है, हर एक शार के माने अलग अलग होते हैं। एक ही मौजू पर गजल नहीं लिखी जाती है, बल्कि हर एक शार के माने अलग अलग होते हैं, जुदा होते हैं, जुदा जुदा होते हैं हर एक शार के माने गजल में। तो गजल अगर कोई गजल एक ही मौजू पर कही जाए, तो एक ही वजन पर, एक ही मौजू पर अगर गजल की कही जाए तो उसे गजल मुसलसल कहते हैं। अगर एक ही वजन पर एक ही बात गजल में बयान की जाएगी तो उसको कहते हैं गजल मुसलसल। गजल के हर शार को गजल के हर पहले शार को, जो पहला शार गजल को होता है, उसको मतला कहते हैं। अगर मत्ते के बाद दूसरे शार के दोनों मिसरे भी आपस में हम काफिया, हम रदीफ हो, तो उसको हुस्न मतला कहते हैं। जो पहला शार होता है अगर दूसरा शार भी उसी काफिये का होगा, हम काफिया हो गए दोनों मिसरे, तो हम रदीफ हो गए, तो उसको कहते हैं हुस्न मतला। गजल के आखिरी शार को, जो गजल का आखिरी शार होता है, उसको मक्ता कहते हैं। इसमें शायर आमतौर पर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है। जो छोटा नाम शायर अपने नाम के साथ रखता है उसको कहते हैं तखल्लुस, और इस शार में शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है। यही गजल के लिए लाजमी है, यही बातें आपको गजल में लिखनी है। तो मैं पहले फिर से आपको बताऊं कि गजल क्या होती है। गजल में गजल डिक्शनरी मानी तथ वनान जनानन हिज कथ करने, जनानन मुतल्लिक कथ करने। युस जन ये गजल तथ सनफ सखनस वनान। सनफ ये बहुत सारे सनफ है, गजल है, नज्म है, ये है मरसिया है, मसनवी है, रुबाई है, ये सब असनाफ है। तो सनफ कहते हैं वाहिद को, असनाफ कहते हैं जमा को। तो उस सनफ को बात करने के उस सनफ को कहते हैं जिसके पहले दो मिसरे जो होते हैं, मिसरे एक शार के दो मिसरे होते हैं, दोनों मिसरे जो होते हैं ये आपस में हम काफिया होते हैं, हम रदीफ और हम बहर होते हैं। काफिया मैं आपको बार बार बताती हूँ, काफिया कहते हैं कि जब एक ही वजन पर दोनों मिसरे खत्म हो जाते हैं उसको कहते हैं काफिया। और पहला काफिया के बाद जो लफ्ज होता है अगर वो भी एक ही वजन का होगा तो उसको कहते हैं हम बहर। और अगर काफिया और ये बहर एक जैसे ये बराबर के होंगे तो उसको कहते हैं हम बहर, उसको कहते हैं उस शार को। और बाकी तमाम अशार जो होते हैं पहले शार के काफिये, रदीफ और वजन पर कहे जाती हैं। उसी रदीफ उसी वजन पर वो कहे जाते हैं जिस तरह से पहला शार होता है।
جو معنی رکھتے ہیں، معنی کے لحاظ سے ہر ایک شعر جو ہوتا ہے الگ الگ ہوتا ہے، ایک ہی معنی ہر ایک شعر کے نہیں نکلتے ہیں، اس میں ایک شعر کے ایک معنی نکلتے ہیں، دوسرے شعر کے دوسرے معنی نکلتے ہیں، جدا گانا معنی ہر ایک شعر کے ہوتے ہیں۔ اگر کوئی غزل ایک ہی موضوع پر کہی جائے تو اس کو کہتے ہیں غزل مسلسل، ایک ہی وزن پر۔ اگر دونوں یہ اگر شعر ایک ہی وزن پر ہوگا، ایک ہی موضوع پر کہا جائے گا، تتھ چھِ ونان غزل مسلسل۔ غزلُک پرٛٮ۪تھ کانٛہہ شعر یُس چھُ آسان تتھ چھِ ونان گۄڈنیُک شعر یُس غزلُک چھُ آسان تتھ چھِ ونان مطلع، تہٕ اگر مطلع پتہٕ تہِ آسہِ دوٚیِم شعر یُس امیُک آسان چھُ، سُہ تہِ آسہِ تمی قافیُک تمی ردیٖفُک، تہٕ تتھ چھِ ونان حسنِ مطلع، تتھ چھِ ونان حسنِ مطلع۔ غزل کی زمین اس کو کہا جاتا ہے۔ غزل کے آخری شعر کو جو آخری شعر چھُ آسان غزلُک تتھ چھِ ونان مقطع۔ اتھ منٛز چھِ شٲعر کران عام طور پر پنُن تخلص استعمال۔ یہ چھُ غزل یُس تۄہہِ یاد پزِ تھاوُن، تہٕ غزلس متعلق چھُ نوٹ یِوان، 6 مارکسن ہُنٛد نوٹ چھُ آسان، غزل، نظم، ربایا، مثنوی، تو اس میں سے آپ کو ایک لکھنا ہوتا ہے۔ تو آپ غزل جو ہے یہ بہت ضروری ہے، اہم ہے، یہ چھُ بڑٕ اہم۔ تہٕ غزل تو تۄہہِ اوسمو مےٚ ووٚنمُت یِتھ کٔنۍ ژےٚ تُہۍ یاد غزلس متعلق ییٖژن، تہٕ یہِ چھُ کٲفی اگر تُہۍ یہِ لیکھِو، اتھ میلن برابر تۄہہِ 6 مارکسن۔ یُس بچہِ تہِ ییٖژ لیکھنہٕ جو اس میں اہم ہے غزل میں وہ یہی ہے۔ تو یہِ تھٲیِو تُہۍ یاد، غزل کِس گۄڈنِکِس شعرس کیٛاہ چھِ ونان، تتھ سا ؤنِو مےٚ غزل کِس گۄڈنِکِس شعرس کیٛاہ چھِ ونان؟ غزل کے پہلے شعر کو کیا کہتے ہیں بتاؤ مجھے، ون سا بنش رول نمبر 11، آپ بولو مجھے غزل کے پہلے شعر کو کیا کہتے ہیں؟ چلو بیٹا بتاؤ، شاباش، بتاؤ غزل کے پہلے شعر کو کیا کہتے ہیں؟ آمینہ رول نمبر 3، رول نمبر 23، آپ بتاؤ کیا کہتے ہیں غزل کے پہلے شعر کو؟ ہاں، غزل کے پہلے شعر کو کیا کہتے ہیں؟ پہلے شعر کو مطلع کہتے ہیں، آخری شعر کو مقطع کہتے ہیں۔ اگر ایک ہی وزن پر غزل کہی جائے تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ ایک ہی وزن پر اگر غزل ہوگی تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ چلو اگر ایک ہی وزن پر غزل کہی جائے تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو کیا کہتے ہیں؟ کیا فائدہ ہے، آپ جواب ہی نہیں دیتے ہیں۔ غزل مسلسل اس کو کہتے ہیں۔ اگر ایک ہی وزن پر غزل کہی جائے اس کو کہتے ہیں غزل مسلسل۔ غزل میں کتنے اشعار ہوتے ہیں، آپ بتا سکتے ہیں کتنے اشعار کی غزل ہوتی ہیں؟ ہاں، 7، 8، 9، 10، 11، 12 اشعار اس میں ہوتے ہیں غزل میں۔ چلو کسی نے سریز کیا ہے، ذرا مجھے دکھاؤ وہ کاپی، اگر سریز کیا ہے آپ نے، یہ آن کرو، آپ یہ کرو آن۔ یس میم۔ چلو دکھاؤ مجھے کیا دکھا ہے آپ نے جواب ہی نہیں دیا کسی کوشچن کا۔ موبائل آن کرو اور مجھے دکھاؤ، اپنا کیمرہ آن کرو اور مجھے دکھاؤ کیا کیا آپ نے سریز۔ چلو شاباش، چلو شاباش، الٹی ہے کاپی، اس کو سیدھا کرو، کاپی کو سیدھا کرو۔ چلو شوध کر کاپی۔
ذرا دکھاؤ دکھاؤ کاپی شاباش میں دیکھوں گی آپ نے کیا لکھا ہے ہاں ٹھیک ہے آپ کا اسی طرح سے کیا جاتا ہے سلیس اسی طرح سے کیا جاتا ہے اور کسی بچے نے کیا ہے ذرا دکھاؤ جلدی سے دکھاؤ اور کسی نے لکھا ہے سلیس چلو یہ غزل جو ہے جو میں نے آپ کے غزل کے بارے میں بتایا اس کو آپ لکھنا اچھی طرح سے یاد رکھو غزل کے لغوی معنی کیا ہے آپ بتا سکتے ہیں کیا ہے غزل کے لغوی معنی ہاں عورتوں سے باتیں کرنا عورتوں کے بارے میں باتیں کرنا غزل کے لغوی معنی یہی ہے ایک شعر میں کتنے مصرے ہوتے ہیں ذرا بتاؤ ایک شعر میں کتنے مصرے ہوتے ہیں ہاں ٹھیک ہے ہاں یہ ٹھیک ہے شاباش بتاؤ کرو اب کیمرہ کرو بند چلو شاباش بتاؤ انشاءاللہ کل میں آپ کو شاعر کے بارے میں بتاؤں گی میر تقی میر کا غزل ہے اب ہمیں پڑھنا ہے میر تقی میر کو تو کل میں آپ کو میر تقی میر کا نوٹ بتاؤں گی تو آج کے لیے بس اتنا ہی والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ